अस्सलामु अलैकुम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। ज़िंदगी के हालात और उसमें मौजूद हमारे तजुर्बात को लिए खुशियों और गमी से भरी कहानियों के इस चैनल में आज फिर हम एक नई कहानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आप भी हमसे अपनी ज़िंदगी का कोई वाक़या बांटना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई ईमेल पे हमें अपनी कहानी भेज सकते हैं। आइए तो बगैर वक्त ज़ाया किए चलते हैं आज की कहानी की तरफ। लेकिन उससे पहले आपने अगर हमारा चैनल कुछ अनकही बातें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे सब्सक्राइब कर लें और बराबर में दिए गए घंटी के निशान को दबाएं ताकि हर नई कहानी की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे आसानी से। मेरा नाम साइमा है और आज मैं आप लोगों को अपनी ज़िंदगी की कहानी सुनाऊंगी। एक ऐसा वाक़या जिससे मेरी सारी कायनात ही हिला दी। ये कहानी दूसरी शादी के बारे में है। आप बहनों और भाइयों से दरख्वास्त है कि इसे पूरा सुनिए और इसे अपने अजीज़ों और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। शुक्रिया। रहमदिल होना अच्छी बात है, मगर इंसान की ज़्यादा रहमदिली बाज़ औक़ात इसके गले का फंदा बन जाती है, जिसे वो चाह कर भी निकाल नहीं पाता। ये इन दिनों की बात है जब मैं लाहौर के इलाके जौहर टाउन में रहती थी। मैं अपने बच्चों और शौहर के साथ प्यार भरी ज़िंदगी गुजार रही थी। मेरी सास का घर सोसाइटी में ही था। एक दिन मैं वहाँ बैठी थी तो पहली बार मेरी मुलाकात सादिया और उसकी माँ से हुई। वो काम का पूछने आई थी। सादिया की माँ मज़लूम और बेसहारा औरत थी। मुख्तरमा का शौहर इन्हें छोड़कर एक दूसरी औरत के साथ घर बसा चुका था। इनके पास ना कोई घर था, ना रोज़गार का कोई मुस्तकिल वसीला। वो माँ बेटी कस्मा पुरसी की हालत में ज़िंदगी गुजार रही थी। कभी किसी से मदद मांगती तो कभी किसी से। कोई रिश्तेदार मुस्तकिल इनकी जिम्मेदारी लेने को तैयार ना था। शुरू शुरू में कुछ रिश्तेदारों ने सदका और खैरात से उनकी मदद की, मगर बाद में मुआसरत कर ली। सादिया की माँ ने बड़ी आज़ी से मेरी सास से मुस्तकिल ठिकाने की गुजारिश की और बदले में घर और किचन का सारा काम मुफ्त में करने की पेशकश भी की। उसे सर छुपाने के लिए मुस्तकिल ठिकाना चाहिए था, क्योंकि सादिया जवानी की पहली दहलीज पर कदम रख चुकी थी। वो 14 साल की एक खूबसूरत लड़की थी और शायद उसकी माँ ज़माने के डर से उसे एक शरीफ घर में छुपाना चाहती थी। मेरे सास ससुर भी अकेले रहते थे और काम के लिए एक छोटे से कुंबे की तलाश में थे। सास ने फ़ौरन उन्हें सर्वेंट क्वार्टर में रहने की इजाज़त दे दी। सादिया की माँ ने सास साहिबा की तरफ से एक मखसूस करदा रकम बतौर तनख्वाह कबूल कर ली। मैं हफ्ते या 15 दिन में सास के घर एक मर्तबा ज़रूर जाती और अपने पुराने कपड़े सादिया के लिए ले जाती, जो मेरे मुताबिक या तो तंग हो जाते या आउट ऑफ फैशन। सादिया कपड़े देखकर काफ़ी खुश होती और मेरी सास की पुरानी सिलाई मशीन से उन्हें ठीक करके पहनती तो लगता ही नहीं कि ये लड़की किसी मुलाजमा की बेटी है। वो मुझे बहुत अच्छी लगती, तमीज़दार और शाइस्ता। उसका रंग सफ़ेद और सुर्ख था, मुलायम नाजुक हाथ। चलती तो ऐसा लगता कि दूध की नदी बह रही हो। वो मेरे बच्चों से काफ़ी मानूस थी और शुरू में मेरे शोहर ने सादिया और उसकी माँ में कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं ली। लेकिन जब मैं रोज़ इनका टॉपिक छेड़ देती तो मेरे शोहर बहुत अफसोस करते और कभी कभार इमदाद के नाम पर कुछ रकम सादिया की माँ को दे देते। इसका मैं बिल्कुल भी बुरा नहीं मनाती थी। खैर जल्द ही मेरे घर एक नए फरिश्ते की आमद थी। तबीयत नासाज रहने लगी। मेरे शोहर मेरे साथ ही अपने वालिदैन के घर जाया करते थे, लेकिन जब मैंने जाना कम किया तो वो भी अपने घर नहीं जाते। एक दिन सास साहिबा ने पैगाम भिजवाया, बेटा, जैसे तुम्हें तुम्हारी औलाद प्यारी है वैसे मुझे भी तुम प्यारे हो। अगर बहू की तबीयत ख़राब है और वह नहीं आ सकती तो तुम आ जाया करो। मैंने फ़ौरन शौहर से कहा कि आप ज़रूर जाएं और अपने माँ बाप की दुआएं लें। शुरू शुरू में वो 1-2 घंटे के लिए जाया करते थे, मगर फिर हफ्ते की सुबह जाते और शाम वापस आते। हत्ता कि ये मामूल इतवार की शाम तक जाने लगा। मैं इस सब से बहुत परेशान हो गई।
جب وجہ پوچھی کہ اتنی دیر تک کیوں رہتے ہو وہاں، تو کہنے لگے امی کی طبیعت خراب ہے، وہ روک لیتی ہیں، تم کہو تو نہ جایا کروں۔ یہ سنتے ہی میں خوف خدا میں مبتلا ہو گئی اور میں نے انہیں نہیں روکا۔ شاید یہی میری سب سے بڑی بھول تھی، لیکن آہستہ آہستہ ان کی توجہ مجھ پر اور میرے بچوں پر کم ہونے لگی۔ بات پہ بات لڑائی کرنے لگے۔ ان کی تمام حرکتوں نے مجھے نیم پاگل بنا دیا۔ ساس صاحبہ ایک دن گھر آئی تو میں نے انہیں پوری روداد سنا دی۔ وہ بھی بس میری ہاں میں ہاں ملانے لگی، جیسے میری بات ایک کان سے سن رہی ہوں اور دوسرے کان سے نکال رہی، اور ایسے ہی وہ مسئلے کا کوئی حل نکالے بغیر چلی گئی۔ میں بہت پریشان ہو گئی اور امی کو کال کی، ساری بات بتائی تو وہ کہنے لگی کہ تم میرے پاس ہی آ جاؤ۔ دوستو، جب انسان بہت پریشان ہوتا ہے تو چاہتا ہے کہ وقتی طور پر حالات کے سامنے آنکھیں موند لے۔ میں نے بھی شتر مرغ کی طرح ریت میں سر دبا لیا اور امی کی طرف چلی گئی۔ سوچا بچے کی پیدائش ہوئی تو انہیں میرا خیال آئے گا اور سب حالات ٹھیک ہو جائیں گے۔ امی کے گھر مجھے اچھی دیکھ بھال ملی اور اللہ نے مجھے ایک بچی کی نعمت سے نوازا۔ انہیں خبر بھجوائی تو انہوں نے کوئی رابطہ نہ کیا۔ آخر تنگ آ کر امی نے فون کیا تو شوہر بولے صاحبہ سے میری بات کروائیں۔ امی نے فون مجھے دیا تو کہنے لگے تم اپنی مرضی سے گئی تھی، تم اپنی مرضی سے واپس آؤ، میں کیوں لینے آؤں تمہیں؟ ان کے لہجے میں اتنی اجنبیت دیکھ کر میں حیران رہ گئی۔ وہ مزید کہنے لگے میری مانو تو وہیں رہ جاؤ، یہاں آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ میرے پیروں تلے زمین نکل گئی۔ دیوار کا سہارا لینا چاہا مگر اس نے بھی سہارا دینے سے انکار کر دیا۔ میں نے جلدی سے اپنی پڑوسن کو فون لگایا کہ پتہ کروں گھر کے کیا حالات ہیں۔ وہ مایوسی سے کہنے لگی کیا بتاؤں بہن، تمہارے شوہر نے 14-15 سال کی سعدیہ نامی لڑکی سے شادی کر لی ہے اور وہ دونوں بہت زیادہ خوش ہیں۔ یہ سن کر میرے ہوش اڑ گئے۔ میں اگلے ہی دن جب بچوں کو لے کر گھر آئی تو تالا لگا تھا۔ دریافت ہوا کہ وہ اپنی نئی بیوی کے ساتھ ہنی مون پر گئے ہیں۔ اب میں واپس تو آ گئی تھی، اس لیے ساس کے گھر چلی گئی۔ وہ سب جانتی تھی مگر انجان بنتی رہی۔ آخر امی نے سوال کیا کہ اتنے بچے لے کر میں کہاں جاؤں گی؟ شوہر کے گھر تو تالا لگا ہے۔ تو اس پہ ساس صاحبہ نے کہا بیٹا یہ بھی تو تمہارا گھر ہے، ویسے بھی ہم اکیلے ہیں اور گھر سنبھالنے کے لیے کوئی چاہیے ہے۔ میں مجبور ہو گئی، چاہتی بھی تو کہاں جاتی، اتنے بچے کون رکھتا ہے، کیسے پالتی میں اتنے بچے؟ سعدیہ کے حسن و جمال نے میرے شوہر کے دل سے بچوں کا پیار بھی مٹا دیا۔ وہ بچوں سے بے غرض ہو گئے، خرچے کے نام پہ کچھ پیسے بھجوا دیتے اور کبھی کبھار والدین سے ملنے آتے تو مجھ سے بات تک نہ کرتے کہ کہیں میں گلے نہ پڑ جاؤں۔ خدا جانے اتنی محبت، وفاداری کے باوجود، ساس سسر کی خدمت اور بچوں کی اچھی پرورش کے باوجود انہوں نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ سچ کہتے ہیں مرد کبھی بھی بدل نہیں سکتا، ان کا کوئی بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ آخر میں سننے والوں سے گزارش ہے کہ ایک عورت جو با کردار، وفاشور اور پیار کرنے والی ہو، آپ کے بچوں کو پالے اور ماں باپ کی خدمت کرے، اس کے لیے اپنے نفس کی قربانی دیجیے اور دوسری عورت کو اپنی زندگی میں ٹیم مت کچھ لائیے۔ انکہی شکریہ۔ باتیں اس بات کو بخوبی جانتی اور سمجھتی ہے کہ کسی شخص کی شناخت دنیاوی زندگی میں ایک حیثیت اور مقام رکھتی ہے، اور کافی باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کا پتہ ہمارے قریبی دوستوں اور عزیزوں تک کو نہیں ہوتا۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے اس سچی کہانی میں استعمال کیے گئے تمام کردار فرضی بتائے گئے ہیں تاکہ لکھنے والے کی مکمل رازداری ہو سکے، جبکہ ہماری ٹیم واقعے کو ترتیب دینے اور اس سے ایک کہانی کا عکس دینے کے لیے الفاظوں اور فقروں کے صحیح اور مناسب استعمال کو اپنی ذمہ داری سمجھتی ہے، جیسے ناظرین ہر بات کی باریکی کو جان کے کہانی میں چھپے ہوئے سبق کو سمجھ سکیں۔ شکریہ۔